अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। ताज़ा तरीन ख़बर यह है कि एक नया पेंडोरा बॉक्स खुलने जा रहा है आज रात 9:30 बजे, और ये होगा पनामा 2। और इस पनामा 2 यानी पेंडोरा बॉक्स में से निकलेंगे बड़े बड़े नाम और उनके कारनामों के इंकशाफात। उनको कारनामा आप कहें या दयानतदारी का शाखसाना। नाम वो आएंगे जो अब तक बड़े पर्दा नशीन थे, जो कुछ मुक़द्दस कहलाते थे और कुछ सादिक और अमीन और कुछ दयानतदार। बहुत फ़ख्र था इन हस्तियों पर, इनके चाहने वालों को, और वो इस उम्मीद में थे कि ये दयानतदार और मुक़द्दस और सादिक और अमीन मिलकर बनाएंगे एक नया पाकिस्तान। वो नया पाकिस्तान तो बना या नहीं बना, इसका फ़ैसला अवाम करेंगे 2023 के इलेक्शंस में, और अभी से उन्होंने अपने रद्दअमल में भी करना शुरू कर दिया है। लेकिन जो लिबादा था सादिक और अमीन होने का, वो उतरने जा रहा है आज रात 9:30 बजे। तहकीकात हुई हैं आलमी सतह पर बड़ी शख्सियात के ख़िलाफ़ एक मरतबा फिर, जो कि मुकम्मल हो गई हैं, और जिसमें हस्ब मामूल पाकिस्तान से शरीक थे मारूफ साफ़ी उमर चीमा। ज़राए से लीक होने वाली ख़बरों के मुताबिक उसमें जिनके नाम आ रहे हैं उनमें एक नाम हमारे प्राइम मिनिस्टर दयानतदार सादिक और अमीन इमरान खान साहब का भी है, जबकि कुछ पिज़्ज़ा फरोशों के नाम भी इसमें शामिल हैं। क्या होगा इसका रद्द-ए-अमल, ये तो सब जानते हैं। पहले जिन मुक़द्दस हस्तियों के नाम आए थे और 499 नामों में से सिर्फ एक के ख़िलाफ़ मुकदमा चला था, बाकियों का ज़िक्र भी नहीं हुआ था, और अब तो किसी के ख़िलाफ़ मुकदमा चलाना भी मकसूद नहीं है। कोई बड़ा चेंज तो नहीं आने जा रहा, लेकिन दयानतदारी के इस किले में एक भौचाल ज़रूर बर्पा होगा 9:30 बजे, और उसकी आमद की पेशबंदी के तौर पर एक मारूफ चैनल ने अपने महबूब वज़ीर आज़म के हवाले से चोर की दाढ़ी में तिनका के मस्ताक सफाइयों पर मबनी टिकर्स भी और ख़बरें भी चलानी शुरू कर दी हैं। इन ख़बरों से भी बिलीव करने वालों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और इन ख़बरों के ना होने वाले से चाहने वालों को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नाज़रीन, आजकल कुछ मौसम करवट बदल रहा है, जो गर्मी भी सर्दियों की तरफ जा रही है, और सियासी मौसम भी अब करवट बदलना शुरू हो गया है, और पार्टियों में जोड़ तोड़, मजबूती और कमज़ोरी का अमल शुरू हो चुका है। बात शुरू हुई थी एक हार की चोरी से, जो कि सोने का कीमती हार है, जो एक मुल्क ने तोहफे में दिया था और जिसकी मालियत करोड़ों में बताई जाती है। वो हार तोशा खाने से गायब था। जब उसका शोर मचा तो कहा यह गया कि 10% अदायगी करके कोई भी चीज़ ख़रीदी जा सकती है, लेकिन जो तोशा खाने को तहाइफ मिले अब तक 3 सालों में, उनकी लिस्ट आवेज़ा नहीं की जाएगी या सामने नहीं लाई जाएगी फ़हरिस्त, क्योंकि ये एक स्टेट सीक्रेट होता है और मुल्कों का सीक्रेट होता है कि किसने क्या दिया। नाज़रीन, लेकिन इसी मौक़िफ़ के बरक्स माजी की हुकूमतों के वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तोशाखाना रेफरेंस मौजूद हैं। जो एक रेफरेंस सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के ख़िलाफ़ भी इसी हार के हवाले से चल रहा है। एक और हार जो उनकी अहलिया ने पसंद किया था, और एक हार मौजूदा वज़ीर आज़म की अहलिया को पसंद आ गया। तो मौक़िफ़ में तो ये तज़ाद नहीं चलेगा, या तो रेफरेंस होगा या नहीं होगा, या पहले वाले पर भी नहीं होगा या दूसरे वाले पर भी होगा। बात अभी हार की बाज़ गश्त बैठी नहीं थी, बाज़ गश्त मध्यम नहीं पड़ी थी कि एक घड़ी भी सामने आ गई। कहा यह जा रहा था कि जो कुछ मुल्क कीमती तोहफे देते हैं और कुछ हल्के होते हैं, तो वो मुल्कों की बदनामी होती है। ये बात जब घड़ी के सामने आने से ये बात आश्कार हुई कि मुल्कों की बदनामी नहीं, उन तोहफ़ों को गायब करने वालों की बदनामी होती है। एक ब्रदर इस्लामी मुल्क ने के शहज़ादे ने हमारे शहज़ादे को एक घड़ी तोहफे में दी। ये शनीद है कि घड़ी दो ही थीं,
وہ 2 گھڑیاں خصوصی طور پر شہزادے نے بنوائی، ایک خود اپنے لیے اور ایک ہمارے وزیر اعظم کے لیے، یہ تاثر دینے کے لیے کہ وہ ہمارے برادران تعلقات اور ہم ایک دوسرے کے گھڑی بدل بھائی بھی ہیں۔ بہت قیمتی گھڑی تھی، ہیرے جڑے ہوئے گھڑی تھی، وہ گھڑی ملی وزیر اعظم صاحب کو۔ وہ گھڑی وزیر اعظم صاحب نے قانون کے مطابق توشہ خانے میں رجسٹر ہی نہیں کروائی کہ رجسٹر کروا کے 10% لے کر رکھ لیتے، انہوں نے وہ گھڑی غائب ہی کر دی۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ وہ گھڑی بھی وہی ٹائم بتا رہی تھی، 10 کروڑ والی بھی، جو 10,000 والی بتاتی تھی، یعنی 1 گھنٹہ 1 گھنٹے میں ہی بچتا تھا دونوں میں۔ تو وزیر اعظم نے سوچا کہ کیوں نہ یہ 10 کروڑ والی گھڑی بیچ کر پیسے کھڑے کر کے جیب میں رکھے جائیں۔ انہوں نے وہ گھڑی بھجوائی دبئی، اور دبئی سے وہ پہنچی سعودیہ، اور کیونکہ برانڈڈ گھڑی تھی اور ایک ہی کمپنی کو بناتی ہے اور اس نے وہی 2 ہی بنائی تھی، لہذا بات اس کمپنی تک بھی پہنچ گئی، جس نے شاہ کو مطلع کیا کہ گھڑی فروخت ہونے کے لیے آئی ہے۔ شاہ نے کہا ٹھیک ہے، وہ گھڑی خریدو اور مجھ تک واپس پہنچا دو۔ وہ گھڑی خرید کر شاہ تک واپس پہنچ گئی، جس کے بعد شاہ کا رویہ پاکستان کے وزیر اعظم اور خود پاکستان سے یکسر مختلف ہے۔ اور یقیناً ہوگا کہ ایک آدمی جو اتنی محبت سے اتنی قیمتی اور نایاب چیز آپ کو تحفے میں دے، آپ اس کو واپس اسی کا فروخت کے لیے بھجوا دیں۔ یہ تھے ہمارے صادق اور امین کی ایک اور داستان، اور جب 9:30 بجے داستان آنے والی ہے اس میں کچھ آف شور نئی کمپنیاں بھی ہیں، اور یہ بھی انکشاف ہے کہ زمان پارک میں ایک نہیں 2 مکان ایک ہی ایڈریس پہ بنے ہوئے۔ ایڈریس ایک، مکان 2، ٹیکس ایک، مکان 2، مکین ایک، مکان 2، شو ایک، پراپرٹی گوشواروں میں ظاہر ایک لیکن ہیں 2۔ یہ کتنا بڑا اسکینڈل ہے، ہوگا اگر سامنے آیا تو جو یقیناً صادق اور امین کے گلے کا توق بن سکتا ہے۔ اور یہ صرف چھوٹی چھوٹی مثالیں ہیں، پورا ایک پنڈورا باکس کھلنے والا ہے جس میں پزا فروش بھی اس کی زد میں آ رہے ہیں۔ خیر، پزا فروشی کا چرچا تو پہلے بھی بہت ہو چکا، اور کسی نے ان پزا فروشوں کا کیا بگاڑ لیا، ایک پزا تک بھی مفت میں لے کر نہیں ان سے کھا سکے۔ تو لیکن یہ جو ایک تاثر ہے کہ کرپٹ صرف سیاستدان ہے، اس میں تو کچھ تبدیلی ضرور آ جائے گی۔ دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رسی دراز ضرور ہے لیکن کھنچتی بھی ہے، اور لاٹھی اللہ کے ہاتھ میں جو ہے وہ بے آواز ہے لیکن لگتی بھی ہے۔ تو شاید کوئی ایسا موسم، کوئی ایسا عمل اب ہونے جا رہا ہے کہ جنہوں نے زیادتیاں کی، اب وہ اس کا نشانہ بھی بنیں گے، اس کا بدلہ بھی انہیں ملے گا۔ اور لیکن ہونے کیا جا رہا ہے؟ ہونے یہ جا رہا ہے کہ جو تبدیلی، موسمی تبدیلی جس کا میں نے ذکر کیا تھا، سیاسی حالات کی تبدیلی، اس میں اب جو سننے میں یہ آ رہا ہے کہ، اور جو کافی حد تک کنفرم بھی ہے، کہ خود پی ٹی آئی میں اس قدر شدید درار پڑ چکی ہے کہ ایک طرف جہانگیر ترین گروپ تو تھا ہی تھا، پرویز خٹک گروپ بھی منظر عام پر خود خان صاحب کے سامنے آ چکا ہے۔ پرویز خٹک صاحب کے ساتھ 22 اراکین نے ان کے اجلاس میں شرکت سے انکار کیا، جو منانے، سمجھانے، بلانے پر آئے، لیکن وہ 22 تو آ گئے لیکن 70 اور نہیں آئے۔ اور دوسری طرف خبر یہ ہے کہ 30 وزراء نے پی ایم ایل این سے رابطہ کیا ہے، جنہیں میاں صاحب نے ٹکا سا جواب دے کر معذرت کر لی ہے، اور یہ کہا ہے کہ ان کی پارٹی میں پی ٹی آئی کے کسی آدمی کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ جو ایک اور خبر، اور شاید آپ کے لیے ناقابل یقین ہو، میرے لیے بھی ناقابل یقین ہے ابھی تک، تو آپ کے لیے تو یقیناً ہوگی، لیکن خبر ہے کہ جو آئندہ اہم عہدوں پر ہونے والی سرکاری تقرریاں ہیں وہ میاں صاحب کی مشاورت سے ہوں گی، جبکہ احتساب کا عمرانی ڈرامہ اب ختم ہونے کو ہے، بلکہ اب عمران کا احتساب آگے آنے کو ہے، جس کو روکنے کے لیے جسٹس جاوید اقبال کو آرڈیننس کے ذریعے ایکسٹینشن دینے کی کوشش کی جا رہی تھی، جو ناکام ہو گئی ہے، کیونکہ آرڈیننس کے ذریعے نیب لاء کے تحت ایکسٹینشن ہو ہی نہیں سکتی۔ نئے ناموں پر غور جاری ہے، اور نئے ناموں کے حوالے سے یہ پروپیگنڈا کہ ہم ایک چور سے مشاورت کیوں کریں، اس جوابی پروپیگنڈے سے ڈیفیوز ہو گیا ہے کہ جو
अपॉइंटमेंट करेगा, उस पर भी एक नहीं कई इल्ज़ाम आते हैं। सबसे बड़ा इल्ज़ाम तो फ़ॉरेन फंडिंग का ही है। नाज़रीन, शहबाज शरीफ अहम हो गए हैं वज़ीर आज़म के लिए, और वज़ीर आज़म सीढ़ियों से गिर चुके हैं। माज़रत ख़्वाह हूँ, वज़ीर आज़म एक तकरीर के स्टेज से गिरे थे, लेकिन जो नए वज़ीर वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं वो अपने घर की सीढ़ियों से गिर चुके हैं। तो कुछ पिछले 2 सालों से, मतलब पिछले 2 दौर अदवार से अब सिलसिला ये चल रहा है कि जिसको लाडला वज़ीर आज़म बनना है उसे एक दफ़ा गिरना ही पड़ता है। अब देखते हैं कि शहबाज शरीफ का सीढ़ियों से ये गिर जाना उनके लिए किस हद तक कारआमद होता है। रात 9:30 बजे जो पेंडोरा बॉक्स खुलने जा रहा है, उसमें से कौन कौन सी किरदार बरामद होते हैं और कौन कौन से माल असबाब बाहर निकलते हैं, देखने को मिलते हैं। और जो मौसम है गर्मी का सर्दी की तरफ जाता हुआ मौसम, वो ताख़ीर और सुस्ती का शिकार तो हुआ। यानी सितंबर की रातें ठंडी और दिन नरम हो जाते थे, अक्टूबर की अब जाके कुछ रातें नॉर्मल और दिन थोड़े से हल्के हुए हैं, और शायद ये 1 हफ़्ता 10 दिन और लेंगे मज़ीद तब्दील होने में। सियासी मौसम तब्दील होने में और कितना टाइम लेगा। जो ही कोई तब्दीली आई हम अपनी उसकी अपडेट से अपने नाज़रीन को आगाह करेंगे। देखते रहिए रोशन पाकिस्तान न्यूज़ चैनल। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। इजाज़त दीजिए राशिद को। अल्लाह हाफिज़।